जबरदस्त बॉल, उठता हुआ शॉट, फील्डर है बॉल के नीचे, लेकिन यासर पहुंच नहीं सके। खड़े हैं, हटा दें प्लीज। ये जी इमरान दौड़ना शुरू किया, पैर को क्रॉस किया, उठता हुआ शॉट, फील्डर है बॉल के नीचे, और ये बड़ा कैच। इमरान बिल्कुल भी चल नहीं सके। जबरदस्त किस्म का बड़ा विकेट लेने में कामयाब हुई सदाकत खान ने ओवर का चौथा बॉल करने के लिए। गुड बॉल, गुड बॉल। अगर एलबीडब्ल्यू होता तो यकीनन उमर खटक आउट हो जाते। पांचवा बॉल करने के लिए बाज पठान, ये उस्मान मुरली, ये जबरदस्त गुड कमबैक। 17 बॉलिंग अपने स्टार्ट में भी सामना करेंगे। उनका बॉल जितनी भी दी की जगह में दौड़ने शुरू किया, उठाकर खेल दिया, फील्डर है आगे, उनका फील्डर जितनी भी दी की जगह में आजाद साहब और उनके साथ चौधरी साहब और तमाम को पंडाल अहमद पर मैं दिल की कहता हूँ। उठाकर खेल दिया, फील्डर है वहां पे, उनका फील्डर का मुजाहरा जितनी भी दी की शुरू किया, उनका बॉल जितनी भी तरीक की जाए अहमद जमाल की कम है। शुरू किया, उनका बॉल उठाकर खेल दिया, उनका बॉल अहमद जमाल की जितनी भी तरीक की जाए कम है। मैंने पहले ही कहा था लोहा लोहे को काटेगा। कम करता हूं अहमद जमाल बॉल स्टार्ट में मौजूद, तोड़ने शुरू किया, उठाकर और वाह भाई वाह यासर भाई, और हो गया। और ठीक है दिल की अटैक लाइन से जितना बड़ा बिग मैच है आज के हमारे चीफ गेस्ट जनाब चौधरी राजा रियाज साहब, कप्तान तो अलावा कोई वाइड आओए, वाइड बॉल मौजूद, दौड़ने शुरू किया, उनका बॉल उठाकर खेल दिया, फील्डर कमाल, कमाल जितने शुरू किया, बॉल स्टार्ट पे मौजूद, उठाकर खेल दिया, फील्डर वहां पे 4 रन के लिए मौजूद, उठाकर खेल दिया, बॉल आपके स्टार्ट पे मौजूद, दौड़ने शुरू किया, उठाकर खेल दिया, फील्डर वहां पे सारी के जोल के ना उनका फील्डर जितनी भी रत्ता बटन पानी साथ में मौजूद, उठाकर खेल दिया, और 4 रन बचे साथ में मौजूद, दौड़ने शुरू किया, हैं जी चौधरी काशो को उना गोल 5 हुई हैं यहां, उना गोल 5 ही है ना, देख ज्यादा लिखी है। स्लो राइटिंग उठाकर खेल दिया, मुरली के बल्ले से निकला हुआ शेरा सामना करेंगे मुरली, उनका बॉल उठाकर खेल दिया, बोला ये सामा या और कोई नहीं है पैर से में है नहीं ना। उनका फील्डर परिकोर दूसरी तरफ अब्दुल्लाह मनसेरा स्टार्ट पे मौजूद, और उनका बॉल जितनी भी तरीफ की जाए काम है, सामना करेंगे शेरी स्टार्ट पे मौजूद, उनका बॉल जितनी भी तरीफ की जाए, मैंने पहले ही कहा था जितनी भी तरीफ की जाए काम उठाकर दे दिया 6 रन के लिए, बढ़ता हुआ रन 62 विकेटों के नुकसान पे न करेंगे मुरली, दौड़ना शुरू किया, और उठाकर दे दिया पेसर स्टार्ट पे मौजूद, दौड़ने शुरू किया, सामना करेंगे मुरली, और अंपायर का इशारा 9 बॉल, 3 बॉल मुरली का सामना करेंगे, मुरली दौड़ने शुरू किया, और दूसरी 9 बॉल
عمدہ فیلڈر کمال اگلا بھی مانا پیسر بالنگ سٹارٹ میں موجود اٹھا کر کھیل دیا فیلڈر ہے وہاں پہ کمال واہ بھائی واہ بھائی کتنی بھی تیز کی جائے کام ہے فیلڈر آپ ہی بینڈ پہلے ادارہ سلہ اتباس سلہ بالنگ سٹارٹ میں موجود مانا پیسر اٹھا کر کھیل دیا فیلڈر ہے وہاں پہ اور ایک آسان پہلے بال کو سنی پٹھان آؤٹ آف پویلین واپس دوسرے بال کے لیے دوڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا اچھا بال اور امپائر دلشاد کولا کا اشارہ وائٹ بال ماجد اٹھا کر کھیل دیا فیلڈر ہے بال کے نیچے حمزہ تراوی کی اچھی کوشش 6 رنز کے لیے بال کرنے کے لیے ابھی لبا تیسرا بال کرنے کے لیے ایک مرتبہ پھر دوڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا آؤٹ سائڈ ایج لگا فیلڈر ہے حمزہ جنون ڈراپ کر دیا آؤٹ کرنے کے لیے ماجد حضرو اس کا سامنا کریں گے کمال پٹھان رکو ذرا جائے ساؤنڈ تو بڑی ہے اپنے بالنگ کے نشان پر موجود دوڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا اچھا بال اور ان کا سامنا کر رہے ہیں جی کمال پٹھان ہمارے بڑے بھائی جناب اویلیا پریس کلب کے سینئر صحافی خاکسار نثار عباسی صاحب ان کے ساتھ خاکسار نثار صاحب گراؤنڈ احمد پر خوش آمدید کہتا ہوں بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن جناب محمد نبیل عباسی صاحب ویلکم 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 بہت ہی عمدہ بال اور اتنا ہی اچھا شاٹ 77 رنز انہوں نے چیز کیا تھا اٹھتا ہوا شاٹ امتیاز ہے بال کے نیچے دیکھنا پڑے گا اور واسط آؤٹ ہو کر پویلین واپس پیر کو کراس کیا اچھا بال اٹھتا ہوا شاٹ فیلڈر ہے بال کے نیچے احمد جمال کا ایک بڑا وکٹ بڑا چھکا سلمان لاہوری یہ یار آئے نا تو کیوں ڈکنے لاہوری ان کا سامنا کریں گے نہیں صحیح تم آپ نے پہلے نہیں پڑھا تھا شبیر ریلوے اچھا کم بیک کیا سلمان لاہوری نے تو بابلا نو بال یہ ہے جی شبیر ریلوے نو بال بھی ہے اور دلشاد کولا کا اشارہ کہ نو بال فری شبیر ریلوے بڑا چھکا یہ ہم میچ کو لائیو کوریج دے رہے ہیں گڈ کم بیک لانا بول اور زبردست بال لیکن امپائر دلشاد کولا کا اشارہ نو بال شروع کیا امپائر کو کراس کیا اچھا بال وائٹ بال فری ہٹ کنٹینیو صاحب خاکسار تحریک کے ساتھیوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں شبیر ریلوے یہ جی شبیر 4 بال سلمان اٹھا کر کھیل دیا فیلڈر بال کے نیچے سلمان کا بڑی کامیابی ملی اویلیا ٹائیگرز کو لیکن اپنا رول پلے کر چکے ہیں شبیر ریلوے جی بیٹنگ پر گڈ کم بیک دوڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا فل لیگ بال
ने डाइव लगाकर बॉल को रोकने की कोशिश की, बहुत ही उल्टा फील्डिंग का मुजाहरा माजिद हजरों की जान मुकाबला यासिर हरिपुर का मुकाबला हवेलियां फुल लेग बॉल मुकम्मल बीट हुए यासिर दौड़ना शुरू किया पैर को क्रॉस किया अच्छा फुल लेग बॉल और कनेक्ट नहीं कर पाए यासिर एक दौड़ना शुरू किया पैर को क्रॉस किया अच्छा बॉल उठाकर खेलना चाहते थे लेकिन मुकम्मल बीट हुए उठता हुआ शॉट फील्डर है हमजा जुदूर देखना पड़ेगा शेरी गाजी एक हाथ के साथ बॉल को थाम लिया शेरी गाजी ने अच्छा बॉल यासिर ने खेल लिया स्ट्रेट पर और उतनी अच्छी फील्डिंग इम्तियाज तो काफी है संभाली उठाकर खेल दिया यासिर ने फील्डर है बॉल के नीचे उजैर लेफ्टी और एक आसान कैच मोहन खान बैठ जाए प्लीज टाइम बहुत कम है बैठ जाए मोहन खान बाबा यार चमनके लगे कर दे मस्ती समझ नहीं आ रही बहुत ही अच्छी बॉलिंग का मुजाहरा बहुत ही उम्दा बॉल अंपायर के इशारों और पंडाला मुतवार फिर अपनी तरफ से और आरे इलाका की तरफ से वेलकम करता हूँ बहुत आराइशी सनाव पे हवेलियां टाइगर ने ये जश्न बार फाइनल मैच अपने नाम किया। मैं अपनी तरफ से और आने इलाका की तरफ से मोहन खान तमाम वाले आने हवेलियां को मुबारकबाद पेश करता हूँ।